क्या पाकिस्तान इब्राहिम अकॉर्ड्स में शामिल होने जा रहा है? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी खबर पर जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के मंजरनामे को मुकम्मल तौर पर बदल सकती है। अमरीकी कांग्रेस के एक बाअसर रुकन और अमेरिकन ज्यूइश कांग्रेस के सीनियर मेंबर ने दावा किया है कि पाकिस्तान इब्राहिम अकॉर्ड में शामिल होने जा रहा है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया। नाजरीन, क्या पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है? क्या अमेरिका पाकिस्तान को जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी के बदले मशरक़ वस्ता के नए इत्तेहाद में शामिल कर रहा है? और क्या फैसला पाकिस्तानी अवाम को बताए बगैर खुफिया सतह पर तय पा चुका है? वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि आप जान सकें कि पसे पर्दा किन ताकतों के दरमियान फैसले हो रहे हैं और पाकिस्तान का मुस्तकबिल किस तरफ जा रहा है। क्या इब्राहिम अकॉर्ड में पाकिस्तान की शमूलियत मुमकिन है? यह दावा अमरीकी कांग्रेस के यहूदी रुकन की तरफ से सामने आया है जो अमेरिकन ज्यूइश कांग्रेस के साथ मुंसलिक हैं। उनके मुताबिक पाकिस्तान को इब्राहिम अकॉर्ड्स में शामिल करने की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है और इसे अमरीकी जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी तक रसाई, ग्लोबल ट्रेड फ्रेमवर्क में दाखिला और आलमी सफारती हमायत के वादे के साथ पेशकश की गई है। नाज़रीन, अब सवाल यह है कि क्या यह पहली बार है कि पाकिस्तान के बारे में ऐसा दावा सामने आया है? नहीं, हरगिज़ नहीं। इससे पहले भी 2020 में इसराइल मुत्तहिदा अरब अमारात मुआहदे के बाद ऐसी खबरें गर्दिश करती रही हैं कि पाकिस्तान पर भी दबाव डाला जा रहा है। लेकिन इस बार फ़र्क यह है कि यह खबर किसी गैर रस्मी ज़रिए से नहीं बल्कि अमरीकी ज्यूइश कांग्रेस के सीनियर रुकन की बाकायदा तहरीर से सामने आई है, जो एक तरह का सफारती इशारा भी हो सकता है। अब क्या पाकिस्तान ने इस बारे में कोई मौक़िफ़ दिया है? हुकूमत पाकिस्तान या दफ्तर खारजा की तरफ से ताहाल इस दावे की तस्दीक या तरदीद नहीं की गई। अलबत्ता माजी में पाकिस्तान का वाज़ह मौक़िफ़ रहा है कि जब तक फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम नहीं किया जाता तब तक इसराइल से सफारती ताल्लुकात मुमकिन नहीं। क्या यह फ़ैसला सिर्फ पाकिस्तान का होगा या दीगर इस्लामी ममालिक का भी इंतज़ार किया जा रहा है? इस रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान मुमकिना तौर पर तब तक इस इत्तेहाद में शामिल होने का फैसला नहीं करेगा जब तक सऊदी अरब और इंडोनेशिया जैसे बड़े इस्लामी ममालिक इसमें शामिल ना हो जाएं। इसका मतलब है कि इस्लामाबाद सफारती तन्हाई से बचने के लिए बैक चैनल सफारतकारी के ज़रिए मामले को एहतियात से ले रहा है। क्या अमरीका इस वक्त पाकिस्तान पर दबाव डाल रहा है? इस हवाले से अमरीकी खारजा पॉलिसी में हालिया बरसों में ये रुझान सामने आया है कि जो ममालिक इसराइल से ताल्लुकात कायम करते हैं उन्हें स्ट्रेटजिक और इक्तसादी मराद दी जाती हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन और मराकश इसकी मिसालें हैं। पाकिस्तान के लिए भी दिफाई मुआहदे, F-16 की अपग्रेडेशन और IMF की नरमी जैसे अवामिल, इन सब पर बात हो सकती है। क्या इसराइल पाकिस्तान के लिए ख़तरा नहीं? पाकिस्तान के लिए इसराइल से सफारती ताल्लुकात हमेशा एक हसास मामला रहा है, ख़ास तौर पर अवामी सतह पर। इसराइल को तस्लीम करना पाकिस्तान की नज़रियाती और मजहबी बुनियादों पर सवाल खड़े कर सकता है। इसके अलावा पाकिस्तान ईरान के साथ अपने ताल्लुकात को भी ख़राब नहीं करना चाहेगा, जो इसराइल का खुला दुश्मन है। अब क्या इसराइल को तस्लीम करने से पाकिस्तान को कोई फ़ायदा होगा? फ़ायदा सिर्फ दिफाई और इक्तसादी सतह पर हो सकता है। अमरीका से बराह रास्त हथियारों की खरीदारी, ग्लोबल ट्रेड नेटवर्क्स में शमूलियत और मशरक़ वस्ता में नई खारजा पॉलिसी की राहें खुल सकती हैं। लेकिन इस सब की कीमत पाकिस्तान को अपने नज़रियाती तशख़्ख़ुस से पीछे हटकर चुकानी पड़ सकती है। क्या पाकिस्तान की इस वक्त ऐसी सूरत हाल है कि वो फैसला करने पर मजबूर हो? पाकिस्तान इस वक्त कई महाजों पर दबाव का शिकार है। मईशत कमज़ोर, सियासी अदम इस्तेकाम और IMF के सख्त शराइत। ऐसे में
امریکہ یا سعودی عرب کی طرف سے کوئی بڑی رائد پاکستان کے لیے کشش پیدا کر سکتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ایران کے اس فیصلے پر رد عمل دے سکتا ہے؟ ایران جو اسرائیل کا کھلا دشمن ہے، پاکستان کی ابراہم ایکارڈز میں شمولیت پر سخت رد عمل دے سکتا ہے۔ ایران کے ساتھ پاکستان کی سرحدی تجارت، سیکیورٹی تعاون اور شیعہ آبادی کے تحفظ کے حوالے سے تعلقات انتہائی حساس نوعیت کے ہیں۔ اب اس حوالے سے کیا عوامی رد عمل سامنے آئے گا؟ پاکستانی عوام کی اکثریت فلسطین کی حمایت کرتی ہے اور اسرائیل سے تعلقات کے سخت خلاف ہے۔ سوشل میڈیا، مذہبی جماعتیں اور اپوزیشن کی طرف سے شدید رد عمل متوقع ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت نے اب تک اس پر کوئی کھلا بیان جاری نہیں کیا۔ کیا پاکستان نے ماضی میں بھی اسرائیل سے رابطے کیے ہیں؟ جی ہاں، ماضی میں بعض مواقع پہ خفیہ ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ 2005 میں پاکستان کے وزیر خارجہ خورشید قصوری اور اسرائیلی وزیر خارجہ سلوان شالوم کے درمیان ترکی میں ملاقات ہوئی تھی۔ 2022 میں ایک پاکستانی وفد کے اسرائیل جانے کی خبر بھی آئی تھی، جس پر حکومت نے وضاحت دی کہ یہ سرکاری دورہ نہیں تھا۔ اب کیا یہ فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کی سطح پر ہو رہا ہے؟ ممکنہ طور پر یہ فیصلہ پاکستان کی اعلیٰ عسکری اور سفارتی قیادت کے درمیان جاری ہے، بیک چینل مذاکرات کا حصہ ہے۔ ایسی خبریں بھی ہیں کہ امریکی نمائندے حالیہ دنوں میں راولپنڈی اور اسلام آباد میں غیر اعلانیہ ملاقاتیں کر چکے ہیں۔ کیا ایران اور امریکہ کے درمیان حالیہ تنازع کا اس سے کوئی تعلق ہے؟ یہی وہ دوسرا حصہ ہے جس پر آج کی ویڈیو میں بات کرنا چاہوں گا۔ کیا امریکہ اور ایران ایک اور محاذ پر آمنے سامنے آ گئے ہیں؟ ترک خبر رساں ادارے ان کے مطابق خلیج عمان میں ایک امریکی بحری جنگی جہاز کو ایرانی نیوی کی جانب سے اپنا راستہ تبدیل کرنے پر مجبور کیا گیا۔ یہ واقعہ ایران کی سمندری حدود میں پیش آیا، جہاں ایران مسلسل نگرانی کر رہا ہے۔ اس حوالے سے کیا امریکہ نے اس واقعے کی تصدیق کی ہے؟ اب تک امریکی فوج نے یا پینٹاگون نے اس واقعے کی تصدیق یا تردید نہیں کی۔ اس خاموشی نے معاملے کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے اور سوال اٹھ رہا ہے کہ کیا یہ واقعی واقعہ ہوا یا پھر پروپیگنڈا کا حصہ ہے؟ کیا یہ واقعہ ابراہم ایکارڈ سے منسلک ہو سکتا ہے؟ اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے اور امریکہ کے ساتھ دفاعی تعاون بڑھاتا ہے تو ایران کا رد عمل متوقع ہے۔ یہ واقعہ ایک ابتدائی پیغام بھی ہو سکتا ہے کہ ایران خطے میں اپنی برتری کسی قیمت پر کھونے نہیں دے گا۔ کیا خلیج عمان کا علاقہ واقعی اتنا حساس ہے؟ جی ہاں، خلیج عمان وہی علاقہ ہے جہاں سے دنیا کے تیل کا بڑا حصہ گزرتا ہے۔ ایران نے ماضی میں بھی یہاں کئی بحری جہازوں کو روکا اور امریکہ کے ساتھ کشیدگی پیدا کی۔ ایسے میں کسی بھی واقعے کو معمولی نہیں سمجھا جا سکتا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا امریکہ ایران کو اشتعال دلا رہا ہے؟ اس حوالے سے امریکہ کا یہ پرانا حربہ رہا ہے کہ کسی بھی ملک کو اشتعال دلا کر عالمی سطح پر اس کے خلاف رائے عامہ ہموار کی جائے۔ اگر واقعی امریکی بحری جہاز نے ایران کی حدود کی خلاف ورزی کی ہے تو یہ ایک ممکنہ جنگی چال ہو سکتی ہے۔ اب کیا پاکستان کے لیے یہ صورتحال دو دھاری تلوار ہے؟ ایک طرف امریکہ اور سعودی عرب کی امارات اور دوسری طرف ایران کا ممکنہ غصہ۔ پاکستان کو نہ صرف سفارتی توازن رکھنا ہے بلکہ اندرونی رد عمل اور عالمی دباؤ کو بھی مد نظر رکھنا ہے۔ ناظرین، پاکستان اب ایک انتہائی سخت پوزیشن میں کھڑا ہے۔ ابراہم ایکارڈز میں شمولیت کا مطلب صرف سفارتی فیصلہ نہیں بلکہ قومی نظریے، خارجہ پالیسی اور خطے کے توازن کو مکمل طور پر بدلنے والا قدم ہوگا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے یا نہیں تو کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کو اپڈیٹس ملتے رہیں۔ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔